36 छावनियों पर हमला हुआ। ये अफवाज मेरा फख्र है, ये इनके मेडल्स, ये इनकी सजीली वर्दियां, ये मेरा फख्र है। इनके फख्र को कोई छीनने की बात करेगा तो ये है वो अवाम का ठाठे मारता हुआ समंदर जो तुम्हारा रास्ता रोकेगा, बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेगा। और मैं कैसे फख्र से सर बुलंद हूं। 10 भी मेरे मई, उसे चंद रोज कबल मैं डगमगाया फिरता था जिस दिन हिंदुस्तान ने एक मिसाइल मारा, नमाजियों को शहीद किया, मस्जिद को शहीद किया और बच्चों को शहीद किया। सिर्फ मुरीदके में नहीं, भावलपुर में मारा। और बहाना क्या लगाया? मुल्क दहशतगर्दी के पीछे पाकिस्तान का हाथ है। और जरा सोचो, अकल की बुनियाद पर सोचो, ये कैसे तस्वुर किया जा सकता है कि वो मुल्क जो पिछले 30 साल से इस दहशत के खिलाफ लड़ रहा हो, वो इसने एक से ज्यादा अफराद की कुर्बानी दी हो, शहादत दी हो, मुल्क जिसने अपने स्कूल के बच्चों के APS में लाशें उठाए हो, वो मुल्क जिसके पूरे वकला की कम्युनिटी को क्वेटा में पलक झपकने में लुक़्मे अजल बना दिया गया हो, वो मुल्क जिसके बाजार चौराहों में, जिसकी दाता दरबारों में, मुल्क जिसकी बारगाहों में इबादत गुजारों को जो सजदा रेज हैं उनको शहीद कर दिया जाए, वो मुल्क जिसके चप्पे चप्पे पर दहशतगर्दों की कार्रवाइयों के निशान हो, कैसे मेरे वजीर आजम ने कहा, जनाब शहबाज शरीफ ने कहा, आपको पता है ना, वो आपके MNA भी हैं, उन्होंने कहा कि अगर कोई सबूत है तो पहलगाम वाक़े का हिंदुस्तान वो सबूत पेश करे। सबूत कोई नहीं था। मेरे वजीर आजम ने कहा किसी तीसरे फरीक से इसकी तहकीक करा लो, इसका इंसाफ करा लो, जिरगा बिठा दो, इंक्वायरी करा लो, कमीशन बिठा दो, UN देख ले, दुनिया की कोई बड़ी बॉडी इसको देखे और देखकर बताए कि कहीं पाकिस्तान का इसके अंदर रत्ती भर भी कोई अमल दखल है। आज तक मुजरिमाना खामोशी है हिंदुस्तान की तरफ से। अक़वाम आलम ने सफारतकारी में पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ को तस्लीम किया, लेकिन फिर भी मैं डगमगाया फिरता था। मेरी खुद मुख्तारी पर हमला था। मैं डर गया था कि ये हिंदुस्तान अपनी बर्तरी साबित कर गया, अपनी हेजमनी क्रिएट कर गया। जब चाहेगा बॉर्डर पार से मिसाइल मारेगा, सर्जिकल स्ट्राइक्स करेगा। मैं अपनी अफवाज की तरफ देख रहा था, अल्लाह करीम के आगे दुआ गो था, रातों को उठ उठ कर परेशान फिरता था कि ये मेरा मुल्क जो इतनी कुर्बानियां देकर हासिल किया, आज हिंदुस्तान के तसल्लुत में आ जाएगा। मैं सहमा हुआ था, डरा हुआ था, मायूस था। और फिर यकायक चश्मे फल्क ने क्या देखा कि 4 घंटे के अंदर अंदर 10 तारीख की सुबह को यहां से मेरे शाहीन उड़े और हिंदुस्तान के वो 4 राफेल लम्हों में गिराकर जमीन बोस किए। 1 साल के बाद पता चला, अमेरिका की एजेंसियों ने बताया, दुनिया की एजेंसियों ने बताया, फ्रांसीसी एजेंसियों ने बताया, जिन्होंने जहाज बनाए थे, कि ये 4 भी नहीं 8 गिराए थे। तो मैं जो मेरा सर फख्र से बुलंद करे, जो मेरा सर फख्र से बुलंद करे, मैं उसको तकरीम की नजर से ना देखूं, और वो शोहदा जो बॉर्डर पर अपनी जानों का नजराना पेश करें, मैं अपना तन मन धन उन पर कुर्बान करूं। उस फील्ड मार्शल पर जो हिंदुस्तान को नाको चने चबोए, जो हिंदुस्तान को शिकस्त फाश दे, उस वजीर आजम को जो सफारती महाज पर हिंदुस्तान को धूल चिटाए। आप मेरे साथ मिलकर बाआवाज बुलंद ये बताएं कि पाक अफवाज के साथ हमारा रिश्ता मोहब्बत का रिश्ता है, मोहब्बत का रिश्ता है, मोहब्बत का रिश्ता है।
عقیدت کا رشتہ ہے. سو جب کچھ کہنا ہے ذرا سنبھال کے بات کرو. میں آج آپ کو ایک قصہ بھی سناؤں گا, ذرا بات کو سمجھنا. جو بڑے بوڑھے ہیں وہ تو جانتے ہیں, جو نوجوان ہیں وہ میری بات سنیں. یہ 2002 کا دور ہے. میں بھی صوبائی اسمبلی کا رکن تھا. میں اس جگہ پر موجود تھا جہاں پر یہ کہا گیا کہ صدر مشرف کو وردی میں منتخب کرنا ہے. بڑی مخالفت بھی تھی, بڑی موافقت بھی تھی. جناب پرویز الہی کہتے تھے 10 بار کریں گے. مسئلہ پارلیمنٹ کے ووٹ پر تھا. اکثریت مولانا فضل الرحمان صاحب کے ہاتھ میں تھی کہ وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں, اور صرف متحدہ مجلس عمل کی حکومت خیبر پختونخوا میں رکھنے کے لیے باوردی صدر منتخب کرنے کا ووٹ دیا, ایل ایف او کو ووٹ دیا. تو فوج کی سیاست میں کردار پر وہ بات کرے جس کے ماتھے کے اوپر یہ کلنک نہ ہو, جس کے ماتھے کے اوپر یہ دھبا نہ ہو. عمران خان فوج کے خلاف بات کرے تو جب فوج کی گود میں بیٹھ کے حکومت لے تب کوئی بات نہ کرے, اور جب فوج نیوٹرل ہو جائے تو پھر کہے کہ غدار ہے. میں سب کچھ برداشت کر سکتا ہوں, لیکن آپ کے مینڈیٹ کی توہین برداشت نہیں کر سکتا. یہ آپ دیکھیں, یہ ہزاروں کی تعداد میں ایک دن کی کال پر یہ لوگ بتا رہے ہیں کہ یہاں پر کوئی کسی سے بھیک مانگ کر منتخب نہیں ہوا, ان کے ووٹوں کی طاقت سے ہوا ہے. اور ابھی تو یہ جو جم غفیر ہے, ابھی تو یہ ایک پیسنجر ٹرین کے افتتاح پر ہے. ابھی تو جب یونیورسٹی آنی ہے تب کیا ہوگا, ابھی جب موٹر وے آنا ہے تب کیا ہوگا. میں یہ کہوں گا کہ خیال کریں, یہ بنیادی حق ہے میرا. یہ گلی نالی سڑک یہ کسی کا کوئی احسان نہیں ہے, یہ تو میرا رائٹ ٹو گڈ لائف ہے, اچھی زندگی کا حق. آئین پاکستان مجھے اس کی ضمانت دیتا ہے. میں اس کی بنیاد پر بات نہیں کروں گا. میں بنیادی حق اس لیے مانگتا ہوں, مجھے آئین ضمانت دیتا ہے. میں گلی نالی کے ڈیولپمنٹ کے نیریٹو پہ آپ سے, اس بیانیے پہ آپ سے کبھی ووٹ مانگنے نہیں گیا. میں تو یہ کہہ کر جاتا ہوں کہ یہ آپ کا بنیادی حق ہے. یہ آپ کی دہلیز پر پہنچانا ریاست کی ذمہ داری ہے, اور جو نہیں پہنچا پائے گا وہ اپنے ساتھ بھی برا کرے گا, اور آپ کے ساتھ بھی, اور آپ کے ساتھ بھی, اور آپ کے ساتھ بھی. میرا سیاسی حق بھی ہے کہ مجھے شہروں کے برابر زندگی دو. مریم نواز صاحبہ جیسے شہباز صاحب نے اپنی سفارتکاری کے ساتھ اقوام عالم میں میرا سر بلند کیا, آج میرے سیاسی حقوق, رائٹ ٹو گڈ لائف, میرے بنیادی حقوق, اچھی زندگی کا حق, یہ صاف دیہات پروگرام جیسے منشور لے کر جب آپ باہر نکلی ہیں, مجھے لگتا ہے کہ مجھے انسان تسلیم کر لیا. پہلے تو لوگ کہتے تھے کہ میونسپل سروسز ان کا حق ہے جو میونسپل ٹیکسز دیں. ہم کہتے تھے کہ ٹیکس لینا ہے تو لو,